राह फरार इख्तियार कर गया थे। ये चीजें ढूंढ ढूंढ कर लोग बताते रहते हैं कि हजरत उमर भी उनमें होंगे तो फिर खूब मौका मिलेगा बुरा बुरा कहने का। अब कुरान मजीद ने जब बताया कि हालात ऐसे पैदा हो गए, जिनको दर्रा पर हुजूर ने मुतय्यन किया था उन्होंने दर्रा दिया छोड़, कि अब क्या करें, यहाँ माले गनीमत तो लोग जमा करें, हम क्या करें, काफिर तो भाग गए, चलो हम भी इकट्ठा करें। अमीर जो थे अब्दुल्ला बिन जुबैर ने रोक रहा, नहीं माने, 10 सहाबी रह गए, शहीद हो गए। अब हालात ऐसे हो गए कि दुश्मन ने पीछे से आकर अचानक हमला किया। ये बेफिक्र माल समेट रहे थे कि काफिर तो चले गए, जब अचानक तलवारें पड़ी, होश दो ये बातें करते हैं, वो जो थोड़े से रह गए थे ना, इनमें से एक ने भी नहीं रहना था। ये जो कहते हैं भाग गए थे, इतराज कर रहे हैं, अगर ये वहां होते ना तो पाकिस्तान आकर ही ठहरते। इतराज करना ही आसान होता। तो बाकी जिनके भागने का सबूत है ना, उनमें से हजरत उस्मान रज़ी उनका ठीक, हजरत उमर फारूक रज़ी उनके दूसरे कौन कि वो कहते हैं सबसे पहले मैं लौटा। ये सारी तारीखी रवायतें हैं बेबुनियाद। हजरत उस्मान रज़ी उनका सही बुखारी में। और जब ये एतराज किया भी इसी पर खत्म इंशाअल्लाह हो जाएगा कि एक मिस्री आया, उस जमाने में ग्रोह तो बन गए थे, कुछ हजरत उस्मान रज़ी के मुखालिफ थे, कुछ कोई थे। तो हरम काबा में हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा एक मजमे में बैठे थे, लोग इर्द गिर्द बैठे थे, सरदार थे, वो आलिम थे। तो उस मिस्री ने पूछा कि ये कौन है? उन्होंने कहा ये अब्दुल्ला इब्न उमर हैं, कुरैश के सरदार है। वो आता, उसने कहा अब्दुल्ला इस इमारत के रब की कसम है, खाने का बता क्या हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु की जंगे बदर में गैर हाजिर नहीं थे, वो नहीं गए हुजूर के साथ? जब उन्होंने कहा बिल्कुल ठीक। उसने कहा अल्लाह अकबर। फिर उसने पूछा कि क्या ये सही है कि वो जंगे ओहद में दौड़ गए थे? उन्होंने कहा दौड़। अल्लाह अकबर। तीसरा पूछा कि ये भी ठीक है कि वो बैत रिजवान के वक्त सुलह हुदैबिया के मौजूद नहीं? उन्होंने कहा ये भी ठीक। अल्लाह अकबर। उन्होंने कहा ठीक है, तेरी बातें मैंने सुन लिया, तुझे बता दिया कि ठीक। अब इनका जवाब भी सुनता जा ताकि मिस्र वालों को बता दे कि असल मामला ये। अल्लाह अकबर तो तूने कह दिया बड़ी खुशी से। फरमाया बदर में अगर वो नहीं गए तो इसमें ऐद है कोई उनका? ये तो फजीलत है। उनके घर में अल्लाह के रसूल की बेटी थी, हजरत रुकैया रज़ियल्लाहु ताला, दीवार थी। अल्लाह के रसूल ने खुद हुक्म दिया था कि तू जंग पर ना जा, मेरी बच्ची की खबर ले, तुझे वही सवाब और माले गनीमत में वही हिस्सा मिलेगा जो बदर वालों को मिलेगा। और जब आदमी लेकर आया बिशारत फतह की, तो हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह और उनके साथ हजरत उसामा जो थे, हजरत रुकैया को लहज में उतार रहे। पैगंबर खुदा अपनी बेटी के जनाजे में नहीं शरीक हो सके, खबर पहुंची, हाँ, तो कहा इसमें अब बता बुरी बात निकली या शान? रसूलुल्लाह के हुक्म से उनकी बच्ची को संभालते थे और सवाब वही मिला और हिस्सा वही मिला जो बदर वालों का। हो गई तसल्ली। दूसरा पूछा कि तूने कहा वो उनसे दौड़ गए, ठीक है दौड़ गए, मगर कुरान नहीं पढ़ा? आले इमरान में उतरा नहीं कि जो लोग भाग गए थे अल्लाह ने उनको माफ कर दिया। अब अल्लाह ने माफ कर दिया, तुम नहीं माफ करो, शर्मिंदा हुआ। और तीसरा ये कहा कि जो तुम कहते हो वो सुलह हुदैबिया में नहीं थी, वो बेवकूफ, ये तो उनकी शान है। हुदैबिया के मौका पर जब अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम ने कहा हजरत उमर रज़ी अल्लाह जैसे जरी आदमी से कि मक्का जाओ, इनको समझाओ कि हम लड़ने के लिए नहीं आए, उम्रा के लिए आए, राम बांधे हुए कुर्बानी के जानवर हमारे साथ हैं, हमें काबा की ज़ियारत करने दो। उन्होंने कहा अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम मेरा कुनबा है बहुत छोटा, बहुत थोड़े अफराद हैं, बनु अदी के कमजोर, ये है मेरे दुश्मन, मुझे वहां कौन बचाएगा, मैं नहीं जाता। आप हजरत उस्मान रज़ी को भेजें, इनके बेशक वो घर वाले अभी काफिर ही हैं बनु उमय्या, मगर वो सरदार है, बहुत तादाद है, वो कबायली असबियत की वजह से इनकी हिफाजत करेंगे। आपने कहा बिल्कुल ठीक। तो हुजूर के हुक्म से गए आपके सफीर बनकर, और उनके बाद सुलह ये दिया हुई और ये बैत रिज़वान वाला मसला जब हुआ तो अल्लाह के रसूल ने, बाकी लोगों ने खुद बैत की, अल्लाह के रसूल ने अपना हाथ अपने हाथ पर रखा कि ये हाथ अल्लाह के रसूल का और ये हाथ उस्मान रज़ी। फरमाया बता कि लोगों ने अपने हाथों से बैत की और उस्मान की वजह से आपने खुद बैत की, इसमें कुचाई निकली या शान? ये कहने के बाद फरमाया अब तीनों बातें मैंने सुना दी हैं, मिस्र में इनको अपने साथ लेता, जो सवाल लाया था उसके बाद ये भी लेता था, लोगों को बता कि असल मामला क्या। तो शरारती लोगों का कोई इराज नहीं, इन्होंने अल्लाह रसूल को माफ नहीं किया, हजरत उस्मान को, हजरत उमर को, क्या मैं जिद्दी लोगों की बातें नहीं सुननी चाहिए, जो गलती है ठीक, जब अल्लाह कहता मैंने माफ कर दिया माफ हो गया। इतने गुनाह हमसे होते हैं जो अल्लाह माफ कर। जज़ाकुमुल्लाह खैरा। इत्तेफाक से आप हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के फजाइल और मनाकिब के अंदर ही बात कर रहे थे,
تو ان کے حوالے سے ایک سوال ہے کہ جب انہوں نے نسخۃ الامام بنا لیا تو باقی نسخے انہوں نے آگ سے جلا دیے تھے، تو کیا ایسا کرنا شرعی اعتبار سے جائز تھا؟ شرعی اعتبار سے جائز نہ ہوتا تو کوئی تو چیختا چلاتا نا. اتنے صحابہ کرام تھے، خدا حضرت علی علیہ السلام تھے اور لوگ تھے، کوئی دعائی دیتے کہ عثمان کیا کر رہے ہو تم، ہم آپ کے خلاف ہوتے نہیں. سب نے اس کو منظور کیا. وجہ اس کی کیا تھی کہ لوگ جب حضور کے سامنے قرآن شریف پڑھتے تھے یا اس کو لکھتے تھے، اس میں وہ بین السطور اس کی تشریح بھی لکھتے جاتے تھے. مسئلہ اصل میں یہ تھا کہ حضور سے جو تفسیر سنتے تھے نا، پڑھا حافظ الصلاوات والصلاۃ الوسطی، تو ساتھ ہی لکھ دیتے تھے صلاۃ العصر. صلاۃ العصر کیا ہے؟ وہ نماز درمیان عصر کی نماز. یہ تشریح تھی، قرآن نہیں تھا، مگر انہوں نے اپنی ضرورت کے لیے لکھا تھا. اب بھی تفسیروں میں لکھتے ہیں. اگر وہ قرآن رہتے بعد میں آنے والے بیوقوف سمجھتے کہ یہ بھی چیز قرآن میں ہے، اس لیے آپ نے فرمایا یہ تشریح والے نسخے ختم کر دو، صرف متن رہ جائے، اصل جو لوگ سمجھتے رہیں گے حدیثوں سے. یہ اب اس میں برائی کوئی نہیں کی. جزاکم اللہ خیر. یعنی فتنے کے انسداد کے لیے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ حواشی اور تفسیری کلمات جو تھے ان والے نسخے ختم کر. جزاکم اللہ خیر. یہ افسانہ یہ صحیح بخاری کے اندر آپ ابو سفیان نے آخیا جدو جنگ احد جڑی سی مسلمانوں تھوڑی جی ہار ہو گئی، رسول اللہ نے غار پناہ لئی، آپ بھی زخمی ہوئے، صحابہ شہید. تو ابو سفیان نے پھر پہاڑی سے چڑھ کے آواز دیتی کہ تواڈے اندر رسول اللہ ہے گے. آپ نے کیا چپ رہو. پھر کیا تواڈے تے ابو بکر رہے گا، نہ جواب دو. پھر عمر نہ بولو. مڑ کے انہیں آخیا جب زندہ ہوندے جواب دیں. فخر نہ انہیں آخیا کہ مر گئے سارے، ہوندے زندے جواب دیں. بعد نال جدوں نے گل کی حضرت عمر قابو چ نہیں رہے. دلیر اور بہادر انہوں نے آخیا ایڈی چارے بنے نے تکبر کی گل کی. انہوں نے آخیا کذبت یا عدو اللہ اب کل علیک ما یفعل. اللہ تعالیٰ اللہ جا دشمنا تین تباہ کرے تو جھوٹ بولنا. رسول اللہ بھی زندہ ہے، ابو بکر بھی زندہ ہے، اور میں بھی زندہ ہوں. اللہ تعالیٰ تینوں رسوا کر لی، سانوں زندہ رکھے. تو اسے ابو سفیان نے کافر جو او رو حبل نعرہ ماریا کہ زندہ باد حبل. اس بت نو سب تو زیادہ منگتے سی، کعبے کی چھت تے انہوں رکھیا سی، باقی بدھ والے. حبل زندہ باد. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم عجیب ہوا. حضور نے جنہوں نے آخیا نا حضور فوت ہو گیا، ادو تو روکیا سی، مگر اس گل سے آخیا ہوں جواب دو. یہ خدا دی توحید دا معاملہ، ہوں نہیں چپ رہن دا وقت. قالوا ما نقول. لوگوں نے آخیا اسی کی کہیے. پھر آپ نے آخیا او رو حبل آندا، حبل تیری شان بلاندا وے. قولو اللہ اعلی وعدہ. حبل نہیں بلند، اللہ سب تو اعلیٰ اور اللہ مرتبہ سب تو بلند. قال ابو سفیان لنا العزا ولا عزا لکم. پھر انہیں آخیا ساری عزا دیوی ہے تہاڈی کوئی عزا نہیں. یہ طائف کی طرف مندر سی، بہت بڑا کعبے کی طرح سی، اونٹاں دیاں قطاراں تے گائیاں بکریاں جویں حجی کھڑدے سی مکے اداں جاندے سی. اوتھے جانور قربان ہوندے، سب چڑھاوے زیادہ عزا دے ہوندے سی، اور وہ بڑے مہان سی، بڑے وہ کمرے سی جتنے نظراں زیادہ جمع ہوندیاں سی. کہنے لگا ساری عزا ہے تہاڈی مسلماناں دی کوئی عزا نہیں. یار نبی صلی اللہ علیہ وسلم عجیب حضور نے آخیا انہوں جواب دیو. کہنے کی کہیے؟ آپ نے فرمایا اللہ مولانا ولا مولا لک. تو عزا نو روندا پھرنا، ساڈا مولا اللہ، تہاڈا کوئی مولا. قال ابو سفیان یوم بیوم بدر. اسے انہیں پھر آخیا کہ بدر دے دن دا بدلہ ہو گیا. اس دن اسی ہارے سی، ساڈے بندے مرے سی. اج وہ پوری ہو گئی. والحرب والسجال. اور جنگ اتنا ہی اب کدی کسی دا پڑا تو گیا، کدی کسی دا. نال انہیں آخیا وَتَجِدُونَ مُسْرَةً. صحیح بخاری دے اندر کہ تسی ویکھو گے تہاڈیاں لاشاں دے نک کن کٹے گئے، انہاں دے پیٹ چاک کیتے گئے، لاشاں بگاڑیاں. لا مامر بہا، میں حکم نہیں دیتا. یہ لوگوں نے اپنے طور پہ سارے بندہ کرتا. ولم تسون، حکم نہیں دیتا مگر مجھے برا بھی نہیں لگا. جی انہوں نے کیتا تو ٹھیک ہی کیتا. اگ اے سمجھو 350 صفحہ 7ویں جلد ہے، اور حدیث نمبر کے اندر بات آؤں 4043. ایسر وہ نمونہ اج دا جمعہ برباد کر رہا، یہ نہ لوگوں کے علم دا